जी, मिस इरम, आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करें इसी हवाले से कि आपको क्या लगता है कि और क्या ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से हम अमल में पीछे रह रहे हैं? अगर हम रिवाइज़ करें ना जो बातें हमने सीखी उसको याद रखना, सेल्फ कंट्रोल नहीं है, इंडिपेंडेंट होने का बहुत ज़्यादा शौक है और ज़हनी अ, आज़ादी नहीं है। और और क्या चीज़ हमने डिस्कस की थी कि हम डिटर्मिनेशन के साथ कोई भी काम नहीं कर पा रहे। इसके अलावा और भी कुछ पॉइंट्स होंगे जिसकी वजह से हम लोग अमल में बहुत पीछे हैं, यानी इल्म भी आ रहा है लेकिन अमल की राहें जो हैं बड़ी मुश्किल होती जा रही हैं। डर, हमारे अंदर खौफ बहुत ज़्यादा है। आपको पता है हमें इस आयत पे भी यकीन नहीं है, वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहु मख़रजा, कि अल्लाह ताला से जो डरता है अल्लाह उसके लिए ऐसे रास्ते निकालता है कि उसने इमेजिन भी नहीं किए होंगे। तो हम लोग खुद ही रास्ते निकालने की तरफ बढ़ते हैं कि मैंने जो सोचा है उसके मुताबिक ही होगा और इसी वजह से हमारे रिस्क में बरकतें कम हो गई हैं। हम कोशिश करके भी वो रिजल्ट्स नहीं हासिल कर पाते जो करना चाहिए। जी, वालिदैन और औलाद का जनरेशन गैप की रीज़न क्या है कि उस वक़्त में शादियाँ जल्दी होती थी, तो अ, औलाद छोटी उम्र में शादी हो गई, औलाद के साथ एक और औलाद को भी आज़ादी थी कि वो जो चाहे करे। यानी अब उस वक़्त में चूँकि स्टडी एजुकेशन का इतना सिस्टम नहीं था, माँ-बाप ने जो घर में तरबियत करनी है, वही माँ-बाप की तरफ देख के तरबियत होती थी। अब ये है कि बच्चों के ऊपर स्टडी की इतनी ज़्यादा उसका होता है, बोझ होता है और पीछे से इतना बर्डन पेरेंट्स भी चाहते हैं कि बड़ी-बड़ी डिग्रीज़ हों और वो अपने बच्चों को कंपेयर कर सकें दूसरों के साथ। तो बच्चा माँ-बाप खुश करने के लिए डिग्री पे मेहनत करता है और वो अमल के लिए उसके पास टाइम नहीं होता। यानी अगर वाइंड अप किया जाए ना इस बात को, तो हम यूँ कह सकते हैं कि हमारे पास नमाज़ पढ़ने का टाइम नहीं है। कभी-कभी आपको ये भी आगे से जवाब मिलेगा, हमारे पास टाइम नहीं होता, हमारे पास कुरान पढ़ने का टाइम नहीं है। यानी जो चीज़ें ज़रूरी थी, वो पीछे जा लगी हैं और जो ज़रूरी नहीं थी, वो आगे बढ़ती जा रही हैं। मसलन अभी रात को ही मैं डिस्कस कर रही थी इक़रा से, तो वो मुझे बता रही थी कि मेरी कुछ रूममेट्स हैं जिनके साथ मेरी कहती हैं कि मेरी रूममेट्स जो हैं वो मुझे कहती हैं कि अगर मुझे ना मेरे सामने एक औरत का तज़किरा हुआ तो मैंने देखा कि वो जो है बड़ा तरक्की कर रही है, आगे बढ़ रही है। तो कहते हैं जिस दिन मुझे ये बात पता चल जाए ना कि कोई लड़की इतना आगे बढ़ रही है, किसी लड़की की तरक्की को मैं देखती हूँ, तो मुझे सारी रात नींद नहीं आती और शौक पैदा होता है कि मैं भी ये करूँ, मुझे भी इतना आगे बढ़ना चाहिए। मुझे भी इतनी आगे जद्दोजहद करनी चाहिए डिग्रीज़ के लिए इंडिपेंडेंट होने के लिए। तो उसी पे उन्होंने ये बात कही कि देखिए कि हमें इतना शौक कुरान के हवाले से नहीं है। अगर कुरान के लिए हमारी कोई मोटिवेशन नहीं है कि अल्लाह ताला की तरफ हमें जाना है, लोग आगे बढ़े हैं, लोग कुरान सीख रहे हैं, किसी कुरान के मुफस्सिर को देखकर कभी हमारा ये शौक नहीं बढ़ा कि मैं सब कुछ छोड़कर इसको क्यों ना सीखूँ, इसकी तरफ क्यों ना बढ़ूँ। तो हम लोगों के अंदर ये जज़्बे और शौक जो हैं, वो ख़त्म होते जा रहे हैं। हम ज़्यादा इस तरफ जा रहे हैं, हमारी ज़हन में तरक्की दरअसल यही है। यानी हमारे नज़र में आख़िरत का जो कॉन्सेप्ट है, वो बिल्कुल ख़त्म होता नापैद होता जा रहा है। क्योंकि जिसको आख़िरत पे यकीन होगा, इसीलिए तो अल्लाह ताला ने वबिल-आख़िरति हुम यूक़िनून का लफ़्ज़ इस्तेमाल किया कि वो आख़िरत पर यकीन रखते हैं। कौन लोग? जो मुफ़्लिहून हैं। तो अगर हमने मुफ़्लिहून की सफ़ में शामिल होना है तो हमने उसके जैसे ईमान बिल्लाह, ईमान बिर्रुसुल, बिलकुतुब ये सारी जो ज़कात और नमाज़ वग़ैरह हम करते हैं, तो साथ आख़िरत की अगर यकीन नहीं होगा तो ये सारे काम तासीर से खाली हो जाएँगे। यानी इनके अंदर से सॉफ्टवेयर डिलीट हो जाएगा, सिर्फ़ ये हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर इससे नहीं आएगा, तो मुफ़्लिह नहीं हो सकते। तो आख़िरत का जो भरोसा है, आख़िरत पर जो यकीन है
وہ نہیں ہے ہمارا. اسی وجہ سے جو دنیا کی ترقی ہے اس کی طرف تو ہمارا رجحان ہے کہ کوئی ہماری طرف ہمارے ہی ساتھ ہماری کوئی کلاس فیلو ترقی کر رہی ہو, اچھا بزنس اس نے سیٹ کر لیا ہو, یا اچھی جگہ اس کی جاب ہو جائے, یا اس کو ایک اچھی شادی شدہ زندگی ہو, جیسے لوگ سوچتی ہیں لڑکیاں عام طور پر. تو ہم کہتے ہیں ہمارے اندر ایک حسد کی بھی آ جاتی ہے. ہم حسد نہیں کرتے قرآن پڑھنے والوں سے, ہم نماز پڑھنے والوں سے حسد کیوں نہیں کرتے؟ ان سے تو کرنا چاہیے, اور ان سے کرنے کی تو اجازت بھی دی گئی ہے. ہم ہمیشہ ترقی میں اوپر والوں کو دیکھتے ہیں دنیاوی اعتبار سے, عمل میں نہیں دیکھتے. اس کی مین ریزن یعنی کہ ان ساری باتوں کو اگر ایک چھوٹے سے ڈبے کے اندر ڈالا جائے اور اس ڈبے کو بند کیا جائے, تو اس کا جو اوپر کا ڈکن ہے, جو کیپ ہے اس کی, وہ آخرت پر یقین. آخرت پر یقین نہیں ہے, اس وجہ سے جو نیچے والے کام ہے ہم اچھے طریقے سے نہ کنسسٹنسی اس کی وجہ سے آتی ہے. آخرت پہ یقین نہیں ہے, سیلف کنٹرول نہیں آئے گا. آخرت پہ یقین نہیں, انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیں گے, اپنی مرضی سے زندگی جینا چاہیں گے, اختیار سارے حاصل کرنا چاہیں گے, کیونکہ ہمیں لگتا ہے دنیا میں سب کچھ حاصل کر لیں. اور عورت کے لیے جنت حاصل کرنا آسان ہے بنسبت مرد کے. عورت اپنے فرائض ادا کرے, اپنی زبان پہ کنٹرول رکھے, اپنی عزت کی حفاظت کرے, اس کو اللہ تعالیٰ جنت کی ضمانت دے دیتے ہیں. صبر کرنے والی عورت جنت کی ضمانت مل جاتی ہے. عورت دنیا میں بھی برداشت کریے, اور اپنی برداشت کی کوالٹی کو برقرار نہ رکھنے کی وجہ سے, اپنی برداشت کے اندر شکوہ لے کے آنے کی وجہ سے, اپنی برداشت کے اندر اللہ سے دوری لے کے آنے کی وجہ سے اپنی آخرت بھی ضائع کر رہی ہے. اسی لیے تو جہنم میں عورتوں کی کثرت زیادہ ہوگی, یعنی دنیا میں بھی اپنا ایک مقام ختم اور آخرت کے اندر بھی. تو اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ اگر ہم یہ سب کچھ لے رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, کتنی مشقتوں کے ساتھ آتی ہے. آپ کو کیا پتا کتنی, آپ کو اندازہ خود ہی ہوگا کہ کتنی نیند کے جھٹکے آپ کو لگتے ہیں, لیکن پھر بھی آپ آ رہے ہیں کہ کوئی ایک بات جو مجھے امپریس کر دے اور مجھے عمل میں لے کے آنی چاہیے. تو وہ ساری چیزوں کا فائدہ تب ہوگا جب ہم ان کی انجام کو اور اپنے انجام کو سامنے رکھیں گے. یہ تو ہے جنت کی عورتیں, جنت میں رہنے والی. ان کو پڑھنے کا فائدہ کیا جب ہم ان کے ساتھ رہنے کی تیاری نہیں کر رہے. ہم کسی کے بارے میں جانتے ہیں تو جاننے کے بعد ہمارا دل چاہتا ہے ہم ان کے ساتھ ہیں. مثلاً کوئی استاد ہی, کوئی ٹیچر ہی ہو نا, جس کے ساتھ آپ کا عقیدت کا رشتہ ہو, بڑی محبت کا ریلیشن ہو, یا کوئی اچھی کمپنی یا اچھی دوست سے آپ کسی کے ساتھ بات چیت کرتے, تو آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ اس کے قریب رہیں, تو صحبت میں رہنے کو دل کرتا ہے. تو ہم ان خواتین کی صحبت میں بھی رہ سکتے ہیں. اس کا ایک ہی حل ہے کہ ہم دنیا میں اچھے ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے آخرت میں ان کے گھر میں جایا کریں, مہمان بن کر کبھی ان کو انوائٹ کریں جنت میں. تو جنت میں جانے کے لیے ہمیں بہت سی جائز خواہشات پر بھی کنٹرول کرنا پڑتا ہے, صرف اپنے نفس کی زبان کو, نفس کے ابھار کو بند کرنے کے لیے. جنت میں جانے کے لیے بڑی مشقتیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. جنت میں جانے کے لیے نفس کو قربان کرنا ہوتا ہے, اپنی خواہشات کو قربان کرنا ہوتا ہے, لذات کو قربان کرنا ہوتا ہے. تو تیار ہیں ہم سب؟ جی میم, مجھے ایک پوائنٹ اس میں سمجھ آیا کہ اگر ان کی زندگی دیکھیں نا, جتنی بھی ابھی ہم نے پڑھی ہیں صحابیات کے بارے میں, تو ہمیں ایک چیز ملتی ہے کہ وہ بہت زیادہ نا اپنے ٹائم کا خیال رکھتی تھی. یعنی ہم نے نہیں دیکھا کہ ان کا ٹائم ضائع ہو رہا ہے. یعنی کسی کے پاس اگر اسکل تھی تو انہوں نے اپنے اسکل کے ذریعے غریبوں کی مدد کی, جیسے کپڑے سلائی کرنا یا ہاتھ سے کچھ بنانا یا اس طرح کی چیزیں, اور کچھ تبلیغ کا کام یعنی اسلام پھیلانے میں مددگار ثابت ہوئی. پھر احادیث لکھی, یعنی ان کو سیو کرتے تھے اللہ کے نبی سے سن کے. تو بہت جو آپ کو ایک ہم نے پہلے بات کی نا کہ ہمارے سیلف کنٹرول نہیں ہے یا ہمارے ڈائریکشن ڈیفائن, اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ ہم اپنے ٹائم کو کل کر رہے ہوتے ہیں. ہم گھنٹوں اپنا ٹائم ویسٹ کر سکتے ہیں.
किसी दावत पे गए हैं, किसी वैसे फैमिली गैदरिंग है कोई, रात 2-2 बजे तक बैठे रहेंगे। जब हम स्टेप लेना शुरू नहीं करेंगे तो हम कैसे कह सकते हैं कि इसमें हमारे अंदर चेंजिंग आएगी, या हमारे माशरे के अंदर या हमारी फैमिली में चेंजिंग आएगी। किसी एक ने तो आगे बढ़ना है ना, पहले पहले बंदे के हिस्से में तो कुर्बानी आती है ना। तो हम अगर एक महफ़िल में बैठे हुए हैं, गैदरिंग है, सारा कुछ, और आपने सोचा हुआ है कि मैंने सुबह फजर पे उठना है, या मतलब मेरा ये टाइम है, या जो भी मैंने ये अपना शेड्यूल सेट किया हुआ है, तो आप उस महफ़िल से उठ जाएँ ना, कहें कि मैंने सोना है या मेरा टाइम हो गया। हमारे अंदर ये अपने अंदर ये थोड़ी ज़रूरत की कमी है। हम ये नहीं कहेंगे कि हम मेंटली जो है हमें दूसरों की तरफ से बाउंड किया जाता है, या मेल हज़रात की तरफ से या पेरेंट्स की तरफ से, नहीं, ये हमारे अपने डिसीजंस होते हैं जो हम अगर नहीं लेंगे तो ज़ाहिर है हम कभी भी पूरी ज़िंदगी में अपने अंदर वो वाली हिम्मत नहीं ला सकते। फिर ये होता है कि अगर हम एक किसी की ग़ीबत हो रही है बैठे में, तो हमारे अंदर इतनी वो नहीं होती हिम्मत कि हम या तो बात को चेंज कर दें या उन्हें बता दें कि मतलब ये ठीक नहीं है। तो ये इसमें मेरा नहीं ख़्याल कि किसी पेरेंट्स की तरफ से बाउंड किया जाता है या मेल हज़रात की तरफ से किया जाता है, ये हमारे अपने अंदर होती है। दूसरा ये होता है कि अब अगर हम ये देख लें ना कि हमारे पास जो अभी टाइम है ये दोबारा नहीं आना, और ज़ाहिर है हमें बहुत अच्छी तरह पता है कि क़यामत के दिन भी टाइम के बारे में सवाल होगा। पूछा जाएगा कि ये जो टाइम दिया था, या ज़ाहिर है ये भी रिस्क है, तो इसको कहाँ पे लगाएँ, इस टाइम को, इस जवानी को कहाँ पे लगाएँ। हम में से जो स्टूडेंट्स भी मैरिड हैं या जिनके बच्चे हैं, उन्हें पता होगा, वो बल्कि बताते भी हैं, शेयर भी करते हैं कि उनके पास शादी से पहले बहुत टाइम था, जो उन्होंने वेस्ट किया। तब उन्हें लगता था कि नहीं, मतलब हम बाद में सारा कुछ सेट कर लेंगे, लेकिन अब उन्हें इतनी ज़िम्मेदारियाँ हैं कि वो नहीं, कुछ भी नहीं कर सकते। तो चलिए उन पे ज़िम्मेदारियाँ हैं, उनकी अब और तरह की है ना, वो अपने बच्चों की आगे वैसे कर सकती हैं तरबियत, जैसे उन्होंने सोचा था कि उनके वालिदैन उनकी करें, लेकिन नहीं हो सकी, तो वो आगे बच्चों की कर लें। लेकिन जो हमारे अभी मैरिड नहीं हैं, जो यंग हैं, क्या हो रहा है कि अगर किसी का रिश्ता नहीं हो रहा, जैसे एक स्टूडेंट ने डिस्कस भी किया था पहले, तो वो क्या होता है कि उस इंतज़ार में अपनी सलाहियतों को ज़ंग लगा देते हैं। हमने हज़रत खदीजा वाले मामले में बहुत अच्छी तरह पढ़ा था कि कितना अरसा उन्होंने इंतज़ार किया रसूलुल्लाह का, लेकिन उन्होंने टाइम वेस्ट नहीं किया, उन्होंने अपने काम किए। तो अगर हमें ऐसा नहीं मिल रहा, ज़िंदगी का एक मकसद सिर्फ़ शादी तो नहीं है ना, ज़िंदगी का मकसद तो बहुत कुछ है अगर हम सोचें तो, ये एक पार्ट ऑफ लाइफ़ है। तो अपने टाइम को डायरेक्शन देना सीखें कि मैंने इस टाइम पे क्या करना है, या जो मैं इस टाइम पे कर रही हूँ, वो वैल्यूएबल है कि नहीं। तो ऑटोमैटिकली हमारी लाइफ़ ऐसे हो जानी है जैसे उनकी थी। तो उसमें फिर हमें माशरा ना कुछ कह सकेगा, ना पेरेंट्स कुछ कह सकेंगे, कोई भी नहीं कह सकेगा, अगर करने पे दिल है तो। और दूसरा ये होता है कि जैसे कहा जाता है कि हमें पर्दा करने की परमिशन नहीं है, बहुत से मसाइल होते हैं ना, लेकिन जितना इख्तियार है उतना तो कर सकते हैं ना। बड़ी चादर ले सकते हैं, जितना हम सदका अपने हाथ से दे सकते हैं, जो आपके पास है, अपने जो इल्म है आपके पास, वो दूसरों को सिखा सकते हैं। तो ये इतनी सलाहियत तो है ना एटलीस्ट कि हम अपनी जन्नत कमा सकें। हमारे हाँ, या उन साहबियात को फ़ॉलो कर सकें। तो कुछ डिस्ट्रैक्शंस भी हैं, कुछ पाबंदियाँ भी हैं माशरे की तरफ से, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं है कि हम उनको वजह बना के तो हम कहें कि हमसे अमल नहीं होता। तो अगर अपने टाइम को हम देख लें तो मेरा ख़्याल है कि ये मसले सारे हल हो सकते हैं। यस, ये भी एक चीज़ हमें देखनी चाहिए। और ये जो बात है कि हम शादी के अरसे में इंतज़ार में सलाहियतें गँवा देते हैं, बहुत सी। हाँ जी। और आपको पता है कि कहते हैं कि बड़ा मुश्किल है अच्छा रिश्ता देखना और तलाश करना। आप इतने मसरूफ़ हो जाएँ कि आपको पता ही ना चले वक़्त कैसे जा रहा है। आपके पास मतलब ज़ाया करने के लिए कोई वक़्त ना हो। यानी आप कल को अगर अपनी जगह पे खड़े हों और पीछे देखें तो आप ये ना कह सकें, बहुत पछतावा हो रहा है, काश मैं उस वक़्त को इस्तेमाल कर लेती। यकीन जानें, वाक़ई ही आपके पास गोल्डन चांस होता है कि आप अपने इस टाइम को, जो अभी की ज़िंदगी है, जिसमें आपको अल्लाह ताला ने इतनी ज़िम्मेदारियाँ नहीं दी, उसको इस्तेमाल करें। मुझे जो चीज़ समझ में आई ये कि जो हम जड़ें हैं ना, वो हमने पहले लगानी होती हैं, फिर बाद में पानी देना होता है। तो सबसे मुश्किल काम होता है बीज बोना। तो अगर शादी से पहले हमने इल्म सीखने का बीज नहीं बोया, वो इल्म जो हमेशा साथ रहे, या फिर हमने कोई डायरेक्शन सेलेक्ट नहीं की हमने कि हम ये करेंगे, तो शादी के बाद मेरा नहीं ख़्याल कि आपके पास इतनी स्पेस होती है कि आपको अपनी डायरेक्शन सेट करनी पड़े। डायरेक्शन पहले सेट करें, बाद में फिर दुनिया के लोग सारे मिलकर आपकी डायरेक्शन में आपके साथ खड़े होते हैं। लेकिन अगर हम ये सोचें
کہ ڈائریکشن بھی بعد میں سیٹ ہوگی، تو پھر وہ ایک چانس پہ ہے، ہو سکتا ہے آپ کو وہ چانس ملے کہ نہ ملے، ابھی ملے، ابھی آپ آزاد ہیں۔ پیرنٹس ہے نا، پیرنٹس کے سے تو ہم کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، ان کی وہ ناراض ہو بھی جائیں تو ان کو منا بھی سکتے ہیں، ان کو دکھا بھی سکتے ہیں، لیکن بعد میں یہ چیز ہوتی ہے کہ آپ کسی کو یقین ہی نہیں آپ کر بھی سکتے ہیں کہ نہیں، تو اس لیے ڈائریکشن لیس ہو کے زندگی نہ گزاریں۔ جیسے ہی جوانی کی زندگی شروع ہوتی ہے، آپ اپنے لیے اپنے دین کو ڈائریکشن بنائیں۔ آپ پہلے باعمل ہوں گے تو بعد میں عمل کرنا ایزی ہوگا، لیکن جو بندہ پہلی باعمل نہیں ہے نا، بعد والی زندگی اسے باعمل نہیں بناتی، بعد والی زندگی مزید اس کو دنیا میں انوالو کر دیتی ہے۔ آپ خود سوچیں، آپ بڑے ہو جاتے ہیں، آپ کو یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کسی کی تیمارداری کرنی ہے، تعزیت کے لیے آپ کو جانا ہوتا ہے، آپ کے گھر پہ گیسٹ آ رہے ہیں، ساری ذمہ داری آپ کی، آپ نے ان کو دیکھنا ہے۔ گھر میں کیا چیز نہیں ہو رہی، یہاں پر بلیم ہے کہ کیوں نہیں ہو رہی، یعنی آپ کو اپنی عبادات کے ساتھ ساتھ معاملات کو دیکھنا پڑتا ہے، اس کو ہم چھوڑ نہیں سکتے۔ اور یہ ہمارے اسلامک اسٹڈیز کے اندر اور اسلامک جو ہمارے پر ذمہ داریاں اس کے اندر یہ چیزیں آ جاتی ہیں کہ گھر کو، بچوں کو، سب چیزوں کو دیکھنا، اس سے ہم روگردانی کر کے آگے نہیں بڑھ سکتے کہ ہم اچھی زندگی گزار سکیں گے، اچھی میرڈ لائف۔ ابھی ذمہ داریاں نہیں ہیں، ابھی آپ صرف اپنے دین کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ جو لڑکیاں، جو ینگ جنریشن ہے، جن کے اوپر ابھی یہ ذمہ داری نہیں آئی، ہم لوگ جو ہے نا اس چیز کو بڑا جو سمجھتے ہیں نا، جس چیز کو سمجھ کر ہم اس کی طرف لپکنا چاہتے ہیں، اٹریکٹ ہوتے ہیں کہ بس یہ فلاں کی بھی ہو رہی ہے، فلاں کی بھی ہو رہی ہے، میری بھی جلدی سوچ ہو رہی ہے، سب چیزیں جو ہے نا، سارے اختیارات میرے پاس آئیں گے۔ میرا خیال ہے بہت سے اختیارات جو ہیں آپ کے پاس آنے کی بجائے چلے بھی جاتے ہیں، لیکن یہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی سچویشن پہ۔ تو جو وقت، مستقبل کا وقت سوچنے کی بجائے جو لمحہ حال اللہ نے دیے، میں نے ایک جگہ پڑھا تھا، جو حال میں جیتا ہے نا وہ ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے۔ ماضی کا غم اور مستقبل کا خوف انسان کو ہلاک کر دیتا ہے۔ آپ ایک چیز یاد رکھیں، لمحہ حال میں جینا شروع کریں۔ وقت کی قدر اس بندے کو ہوتی ہے جو اپنے حال کو بچانا چاہتا ہے، بس کہ اللہ مجھے کبھی پچھتاوا نہ ہو۔ اب دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں کہ مصروف ہونے کے لیے اپنی مرضی ہونی چاہیے۔ دیکھیں عمل کے اندر آپ دیکھیں، عمل کیا ہے؟ نماز اچھی ہو، آپ کا اخلاق اچھا ہو، آپ کی عبادات اچھی ہوں، آپ کی سوچ اچھی ہو، آپ کی اسٹڈی مطالعہ اچھا ہو۔ دیکھیں آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو آپ کے ساتھ آپ کو کے سکھانے والے ہیں، کیا ان کے پاس اختیارات ہیں تھے اپنی زندگی جینے کے؟ جو اختیار ہے، جو بندہ اپنے دائرہ کار میں رہتے ہوئے اپنے اختیار جتنے اللہ نے اس کو دیے اس کے مطابق زندگی جیتے، اس کی زندگی میں بڑا حسن ہوتا ہے، وہ دنیا کی تکلیفوں سے آزاد ہو کر جو اللہ نے اس کو دیا اس میں خوش رہ کے کرتا ہے۔ تو جو اللہ نے دیا ہے نا اس میں رہ کے کریں۔ بالکل گھر کے کام بھی عبادات ہیں، بالکل عبادات ہے، نیت اچھی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو جو بس آپ یہ سوچیں کہ دائرہ کار جو اللہ نے آپ کو دیا ہے اس میں رہیں، باہر نہ دیکھیں کہ فلاں یہ کام کر رہا ہے، فلاں یہ کام کر رہا ہے، میں کیوں نہ وہ کروں، مجھے بھی اللہ نے صلاحیت دی ہے۔ ابھی دیکھیے اللہ نے مجھے میرا دائرہ کتنا رکھا ہے، آپ کا دائرہ جتنا وسیع ہے اس میں رہ کے کام کریں، کیونکہ ہم عورتیں ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں چھپ چھپ کے رہنے کی درس دیا ہے۔ جتنا ہم اپنی فطرت کو بھول کے آگے بڑھیں گے نا، اتنے ہم نقصان میں جائیں گے۔ اپنی فطرت کو ذہن میں رکھتے ہوئے کوئی بھی سٹیپ لینا ہے۔ جی، دل بدل جائے تو اللہ تعالیٰ راستے نکالتا ہے، اور یہ بھی نہیں ہوتا کہ اب فرسٹ سٹیپ پہ ہی آپ کو سب کچھ مل جائے۔ سفر شروع تو کریں، 10 سال لگتے ہیں، 20 لگتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اختیار ضرور دے گا، آپ اپنی مرضی کی زندگی جو دین کے مطابق جئیں گے، لیکن سٹیپس لیں، جتنا جتنا اللہ نے دیے کریں، ہم اتنے کی بھی نہیں قدر کرتے، سالوں لگتے ہیں۔ 40 سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پختہ کیا تھا اللہ تعالیٰ نے، اور پھر نبوت عطا کی۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ نبوت کے جو اختیارات ہیں یا لیڈرشپ کوالٹیز اور لیڈ کرنا ہمیں ابھی سے ہی مل جائے،
آپ کو سہنا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے اندر پھر کچھ ایسا دیکھتے ہیں تو آپ کو وہ ایک مقام عطا کر دیتے ہیں۔ چلیے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جتنا بھی ہم نے پوائنٹس کو دیکھے ہیں، اللہ ہمیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی عملی زندگی میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔